अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। तू किथे आया होते हो? ओ निशान बता, तू इधर की करदा आता है? मैं भरात मजदूरी करेंदा आता डेदा ते पे बट्टी चुड़ेंदा आता यार। तू के लिए ते आजकल भला कार्टून शाटून ते मोबाइल ते एक के सिस्टम में खेड़ियां ते सारी हालू देदा पे। ओ यार अस इकट्ठे पढ़े तू 4 साल पहले ते मेरे ख्याल 4 क्लास ते पढ़ी इकट्ठा पढ़ा तू। मेरे दफ्तर नहीं लगे उस टाइम दा, आर्मी लग गया तू। ये हालात नहीं देता नमी वाले आनाम ते कान तो टप के नसवे नाम तुसा ठीक है यार। कोई पढ़नी दा बंदा देख मजदूरी करेंदे आते पत्थर चुड़ेंदे आते रोड तो देदा पे। ये साडा हालात है। कोई पढ़े तो दे तो कुछ लग ही गयो है। ते को तो उस टाइम आते थे कोई पढ़ा किधर कर पढ़ा किधर लेके तू को समझते सारी गल ना है। ते खाब का उस्ताद ते को ध्यान हेड मास्टर ते को आदा लेके तू सारी नहीं गल सुनता ही नहीं। बस यार हूं पछतांदा आता तुसा ठीक है दे पढ़नी तो भण वेरी होंडे पत्थर चुण के हाथ मेरे देदा पे वले दे डांडे भणे खले नेड़े वले दे आने 7 बजे दे वेना शामी 6 बजे 300 रुपया ठींदा को शायद नहीं भणदी घर दा गुजारा ही नहीं थींदा। अम्मा ते अब्बा याद यान पढ़ लेकिन मैं उसने कन्ना टपदा होने थे सी बैग दे मजदूरियां करेंदा। पते कुछ टाइम अस आते थे ना ते को साथ ही आदे रायन भी निशान पढ़ पो असे ते को आते थे पढ़ लगे तू पढ़दा नहीं तू साना ले पढ़दा थोड़ तो किते ते किथों होया। असा तो माशाल्लाह तरक्की चाह दफ्तर काम करदे हूं डेली कुर्सी ते बा के अलहमदुलिल्लाह फकरा पाक देंदा पे। तेरे घर दे निजाम किने चल वेंदा जा तो दिहाड़ी नाल ये देदा पे ना 300 रुपया तू कमा के खड़े ना 100 रुपये दी सब्जी आ वेंदी 100 रुपया किराया भरे ना 100 रुपया बचदा जेबे चोई बेना ता भरा दे अम्मा कहंदी ई दे भले बात आमना पोंदे थे देख के पत्थर चुड़ेंदे आते रोड दे नाल बत्तियां पड़े हो गया कोई अफसरी लग गए होते तू किथे वता आजकल के लइए ता आजकल मैं दफ्तर जाना मियां आली कितन खाई दफ्तर जाने तकरीबन अल्हम्दुलिल्लाह रब दा शुक्र 35000 रुपये महीने मिल वेंदी उसमें घर दा निजाम ठीक ठाक रब दा शुक्र चल वेंदा है। एक पड़ा तो होवा ता मेरी 35000 होया 35000 घिंदा पे तनख्वाह आराम नाल खले कार्टून मोबाइल हाथ टच देख मैं गट्टू सही खला हाथ वाले दे पत्थर चोन एक चप्पल में दे देख हर से देख कपड़े देख देखते नाल आई न खलोवा लेकिन बात गलती कर बैठा है। तू मेरे को कहीं भर्ती करो अपने इलाके में देखो दोस्त माते थे ना भरा थोड़ा पढ़ पो लेकिन तुम पढ़ते ना सौ आते रहे डेली आते थे बल्ले आते सेकंड टाइम सौ को आते छड़ पढ़ पे कि करो कोई कहीं आगे निकल वने कोई और जिंदगी सौखी थी तो बाल वास्ते सौखी तो माँ प्यो को कमा के दे दो लेकिन तुसा जो हल देना है वो ना उस्ताद ने मने दे ना सादी मने दे बता दो क्या करा नहीं बात हूँ अगू दे बारे के सोचे चलो हो जोड़ो हो जरा होगी तो पढ़ा नहीं ठीक है हूँ अगू दे बारे ते हूँ जिंदगी दे बारे ते के सोचा अपने वालदैन दे बारे ते अपने बच्चों दे बारे शादीशुदा मेरे ख्याल तू नहीं जब शादी कर दी उस टाइम तेरा क्या पड़ती बात बस काश भरा देख रुलदे आते हैं देदा पे हालात सड़कों ते बैठे हैं पत्थर चुड़ाइंदे आते हैं तो हूँ तो मैं आप जेरे पत्थर हैं इन्ना को मैं याद आ जेरे अपने बच्चे ने उन्हें पढ़ो ताकि अच्छा मुस्तकबिल बने उन्हें ताकि अच्छी नौकरी मिले निशान भरा हाल तेरे सामने कट्ठे पढ़ दिया एक किताब एक डेस्क बांध दिया तू अफसर लगा खले मैं मजदूर हाँ 300 रुपये कितने 35000 बिल्कुल भाई निशान भाई क्या गल ठीक कट्ठे पढ़ दिया थे 2-4 क्लास आगे पहुंच गए अल्हम्दुलिल्लाह और साको नौकरी मिल गई उस टाइम थोड़ी एफर्ट की थी कोशिश की थी यानी कि हाँ कोई इस मकाम तक पहुंच गया तो उस टाइम आदे पढ़ो लेकिन उस टाइम लोफरियां कंधों तराप के बाहर निकल वेंदे सबको साज ला कर दें लेकिन सारे सच कसूर तक कोनी अस को डेली आदे आ साज सब को आदे हैं लेकिन तुसा सारी गल अमल नहीं करेंदे और तुम डेदे वते रोडां दे ठेके खांदे आते हो आपको भले अम्मा पराठा पका दी पुत्र स्कूल नहीं वेंदा गलियां कच त्रा गलियां ते वल वेंदा घर आमा छुट्टी थी गई के मसला है उस्ताद छुट्टी दी थी ते तुसा पढ़े हो ते तालीम हासिल की नहीं ते सामने खले हो मेरा हाल ही सामने देख सकते हैं। अच्छा वती मतलब है कि तू डेली दे काम करे ना अपने हत्था दे डांडे तू देख ये हिसाब किताब देख वो ठीक नहीं यार ये घर दा निजाम चले ने तू घर तक पहुंच ना पहुंच तेरे सारे हाथ डांडे होने होती तू क्या ले तो यार मैं उस टाइम कट्टे पढ़ते तेरे मुंह ते दाढ़ी छड़ी कोने तू ठीक ठाक छोरो ना पहले तो मेहनत की थी आई और जब 8वीं क्लास की थी ना बस तू का डाउन थी गया है बस यानी कि आवारा गर्दी चाह गया है ते हुन 2-4 फेड़ा पढ़ पियो है सारे नाल तू होवे अफसरी लेने होवे कोई दफ्तर ही बैठो है सुकून तो कमायो या सारे नाल यार कार्टून पा के वतो होवे के दसा यार काशी भरा दे दे हथन दे डांडे थाया ने मजदूरी कर ते छोर हम उसले अपने टाइम दा स्कूल वेनाम लेकिन 10 वेनाम हम डाज भणो को टाइम नहीं मिलता वेना शामी घर हमना झाड़ आराम करे ना 8 थाय करे भले बात थे कम ता खुलो ना इतनी बच्चो नहीं थी डारी भणवा नाई कुल बंद 50 रुपए दा नहीं खिंदा तो 250 पैसा 250 100 किराया लाग गया घर दा सौदा सामान कैसे बच्चो थी यार पड़े धुआं तो इतने नाल बताऊं भरा
تے ਹੋਰ تیرے بھرا کون پڑے کوئی خوشی تھیندی پئی تو پڑھیں تے میں نال افسر کھلیں میں دلیل تھی کہ پتھر چون چون کے روڈ یہ گل ہے بڑا ہن تو تیرے ہاتھ ڈانڈے دے دے پین ہاتھ ڈانڈے ٹھیک ہیں پتہ تو کیرے حالات والے آندو اسی کی حساب کتاب ہوندو سی تا اور بات کوئی اور کے یار ہن تا میں تا اپنی آنے والی نسلاں کو کہنا پڑھو تو کچھ حاصل کرو تو کچھ بڑھو دیکھو تو اس ٹائم اساں دیکھو تو بھرا اس ٹائم اساں یاد آ نا دیکھو تو اس ٹائم اساں یاد آ بھی شان بھرا کو تھوڑا پڑھ پو لیکن تہیں جو حل دینا ہے ہن اپنے حالات دیکھو بس دیکھ ہن پتھر چڑیندا تا کی حالات یہ تا پے حالات آدی اگے تیری داڑھی ہڑی کونے ہن تے داڑھی دیکھ تھی گئی میں تو کافی عرصے بعد دیتا پیا اے تو شام پر ہن دیش تے ہونی لیکن ہو گئی ہے ٹھیک ہے اس ٹائم سب آتے ہیں پڑھو لیکن تو پڑھ دینا ہو تے ہن تو آپ یعنی کہ زندگی آپ نے پریکٹیکل ڈٹھی کھلوتا ہے اس ٹائم یعنی کہ تیرے کو تو بڑا شوق ہے نہ پڑھتے پڑھائی چھوڑ آپ زندگی جٹھا ہوئے تھی ٹھیک ہے اور تیری زندگی گزر گئی تو اس عمر وچ آیا کھلوتا ہے تو آج کل جی نوجوان نسل ہے تو اپنے یعنی کہ پریکٹیکل زندگی ڈٹھی کھلوتا ہے ہن تو عوام کے پیغام دینا چاہتے چھوٹا نہیں آتا تو میسج دینا چاہتے ہیں تعلیم کے حوالے نال یہ جرا بھائی سارے ویورز ہیں وہ ویڈیو دیکھ سن تو خود بھی سمجھ بیسوں یہ حالات تمہارے سامنے ہتھاں تے ڈانڈے تمہارے سامنے کچھ پڑھو تعلیم حاصل کرے تو استاداں نال محبت کرے تو سکول ویسو ٹائم تے بلسو وہ تعلیم نال محبت کرے تو کچھ افسر بنا پاس شان بھائی ہونے دی کوشش یہ ہے یعنی کہ پریکٹیکل ڈٹھی کھلوتے ہیں اساں آپ اس ٹائم عمر چھا استاد کرام آدن میں پڑھو لیکن اساں اتنی توجہ آتی نہیں کوئی توجہ نہیں تھی اس ٹائم تک پہنچے کھلوتے ہیں لیکن شان بھائی نے کچھ ٹائم اساں آتے بھی چھٹ پڑھ پو یعنی کہ کلاساں جوائن کر پو پیریڈ لو چل لیکن کوئی پیریڈ وغیرہ نہ لین دے آج کل انہاں دے حالات سامنے پریکٹیکل ساری مثال سامنے کھلوتی ساری چھوٹا جی کلپ بناؤن دا مقصد بھرا آئی کہ نوجوان نسل کو تھوڑا جہا نکا جا میسج دیواں وہی یعنی کہ پڑھائی والے فیلڈ چون پڑھائی کو جوائن کرن پڑھن اگو دے تعلیم حاصل کرن استاد بچوں کو کچھ کھینے تو آج کل نوجوان کھلے تھی نا بھائی استاد آپ کو کچھ آکھا ہے لیکن وہ تھوڑے فائدے نہیں ہے کھینے جتنی بھی ٹیچر کھینے تھوڑے فائدے نہیں کہ تاکہ مستقبل ہے تو کچھ بن گنو تو جتنی بھی میرے استاد کرام خصوصاً ہیڈ ماسٹر غلام رسول استاد انہوں نے محنت کے ساتھ نال یہ تھا چھوٹا سا میسج بنائی لیکن لو یو آل ٹیچر تھینک یو ویری مچ آل ٹیچر آج جو بھی کچھ انہوں نے ہاتھاں نال تھوڑے سامنے کریں لیکن ایک میسج دینا چاہتے ہیں تو انشاءاللہ سارے میسج تساں لے کے غور کرے تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو بتوانا ملاقات ہوگی تو ملتا انشاءاللہ دوستوں مزید اس طرح اچھے تو اچھے میسیجز سارے کا اس ٹائم تک اجازت گھنٹان سارے چینل کو سبسکرائب کرے سو پیج کو فالو کرے سو مزید اچھی تو اچھی ویڈیوز دیکھنے واسطے بیل آئیکن کو پریس کرے سو اور شیئر کرے سو ویندے تاکہ جتنی تو ساری حوصلہ افزائی کرے سو اتنی آسانی کہ سارے واسطے اچھی تو اچھی ویڈیوز گھننے کی کوشش کرتا اور بڑی محنت تھی ویڈیو بناؤ تے کوئی عام ویڈیو تو بڑے دینا اور پتہ تو آپ کوالٹی چیک کریں دے ہو لیکن ساری حوصلہ افزائی دی ضرورت ہے تو ساری شیئرنگ دی ضرورت ہے جتنی سب تو سپورٹ کر سو انشاءاللہ تعالیٰ اتنی محنت کر سا ویڈیو بناؤ اتنے سب یعنی کہ نوے کلپ دکھانے کی کوشش کرتا ملتا انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو اس بارے کا اس ٹائم تک اجازت گھنسا اللہ حافظ